अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करेंगे। आज के दिन एक रेंज बाउंड सिचुएशन देखी गई है। कल भी हमने एक पॉजिटिव जेस्चर देखा था, आज भी मार्केट के अंदर एक फ्लैट नोट है, लेकिन पॉजिटिव सेंटिमेंट्स हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे स्टैटिस्टिक्स की। वी हैव विटनेस इन द मॉर्निंग के आज जो स्टार्टिंग ऑफ द डे था वो काफ़ी एक अच्छा हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव डायरेक्शन में स्टार्ट हुआ था। उसके बाद इन्वेस्टर्स के सेंटिमेंट्स काफ़ी डाउन हो गए और हमने देखा कि रिलेटिवली पूरे दिन एक ही परफॉर्मेंस देखी गई और फाइनली एक रिकवरी नोट या फिर हम कह सकते हैं एक फ्लैट नोट पे मार्केट का जो है वो क्लोजर रहा। 41,300 एंड देयर अबाउट क्लोजर रहा। एक पॉजिटिव सेंटिमेंट्स 20 पॉइंट्स अप के साथ। इट मींस कि यहाँ पे जो एक इन्वेस्टर्स हैं जो वेट कर रहे हैं वो अगेन आईएमएफ के हवाले से, आईएमएफ की डील के हवाले से, यहाँ के स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के हवाले से, और दूसरा ये कि और भी लेंडर्स हैं। अगर हम चाइना के हवाले से बात करें तो वी हैव दी अमाउंट, पहले भी उन्होंने लास्ट वीक भी $700 मिलियन जो है वो सेंड किए थे, अभी भी $500 मिलियन हमारे पास इन बैंक है। बट वी नीड मोर, हमें और चाहिए। और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारे बिजनेस कम्युनिटीज़ के जो इशूज़ हैं, जो एलसीज पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, इम्पोर्ट के हवाले से इशू हैं, रॉ मटेरियल की जो नीड है उसको फुलफिल करना है। बिजनेसेस की बात करें तो इंटरेस्ट रेट बढ़ चुका है। 300 बिप्स के जो इजाफा हुआ है, विच इज़ फ्राइडे के दिन जो ये मॉनेटरी पॉलिसी की अनाउंसमेंट थी, उसके बाद से हम देख रहे हैं आज भी मार्केट के अंदर उसका इम्पैक्ट डेली बेसिस पे आ रहा है। यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ने के बाद बैंकिंग सेक्टर तो एक पॉजिटिव डायरेक्शन में दिखाई देता है, लेकिन तमाम सेक्टर्स इससे इम्पैक्ट ले रहे हैं। बिजनेसेस डिमोरलाइज फील कर रहे हैं और साथ साथ अगर हम बात करें कुछ ऐसे एक्सपेंशंस की तो वो भी अभी एक क्वेश्चन मार्क है और उसको भी फुलफिल करना होगा। आने वाले दिनों में हमारे पास जो आईएमएफ की कंडीशनैलिटीज़ हैं, उन कंडीशनैलिटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो एक टैरिफ इंक्रीज़ की है और उसके हवाले से जो है अब स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन हो जाएगा। लेकिन इसके बाद हमें आईएमएफ में दोबारा जाने से पहले तमाम चीज़ों को, रिफॉर्म्स या तमाम चीज़ों को जो है वो देखना पड़ेगा। खासकर आईएमएफ की जो एक ये कंडीशनैलिटी है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो इन्फ्लेशन को केटर करने के लिए ये फॉर्मूला थोड़ा सा हमें चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे बिजनेसेस फ्लरिश करेंगे तो जीडीपी ग्रोथ बढ़ेगी और साथ साथ हमारी जो है मुल्क तरक्की करेगा। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे रुपी एप्रिसिएशन के हवाले से। एप्रिसिएशन है या एक फ्लैट नोट हम देख रहे हैं डॉलर के हवाले से, लेकिन यहाँ पर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हायर साइड पे जा रही है। रुपी कितना ज़्यादा इम्पैक्ट दे रहा है, करेंसी की जो वैल्यूएशन है वो कितना ज़्यादा अभी मार्केट को ड्रिवन कर रही है। पहले तो ये कहा जा रहा था कि करेंसी को फ्री फ्लोट छोड़ा जाए, अब हम देख रहे हैं कि करेंसी डेली बेसिस पे जो है वो आगे बढ़ रही थी, फिलहाल एप्रिसिएशन दिखाई दे रही है। आने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्टेशन है आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ एक्सपोर्ट्स के हवाले से जो बिजनेसेस हैं, एक्सपोर्ट बढ़ाने होगी, एक्सपोर्ट हमारी बढ़नी चाहिए। एक्सपोर्ट्स बढ़ती हैं तो ही कंट्री तरक्की करता है, चाहे एसएमईज के हवाले से हो, चाहे हम एलएसएम की बात करें। एक्सपोर्ट इज़ दी ओनली सोल्यूशन। वो आज हम डिस्कस करेंगे। बिजनेसेस के हवाले से बात करेंगे। ट्रेड काफ़ी जो है वो हमारे बिजनेस कम्युनिटी ट्रेड के ऊपर इन्हिसार ज़्यादा करते हैं कि मंगवाया और बेच दिया। वैल्यू एडिशन की तरफ भी जाना है और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लाना है। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद खालिद फातमी साहब, आप सीनियर एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं शारिक वोहरा साहब, आप बिजनेसमैन भी हैं और फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं केसीसीआई के, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सो शारिक साहब, सबसे पहले ये बताइए, एक तो ऑनगोइंग इकोनॉमिक परफॉर्मेंस क्या दिखाई देती है, दूसरा ये कि इंटरेस्ट रेट बढ़ने के बाद अब जो इन्वायरमेंट जनरेट हो रहा है वो किस तरफ जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो कहूँगा कि सबसे पहले लेट्स स्टार्ट विद सम पॉजिटिव न्यूज़। अभी मैं रास्ते में सोशल मीडिया पे देख रहा था कि दी न्यूज़ जो पाकिस्तान का एक लीडिंग इंग्लिश न्यूज़पेपर है, उसमें एक न्यूज़ छपी है कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने जो टॉप 10 टाइकून्स पाकिस्तान के जो बिज़नेस सेक्टर के लोग हैं उनसे मुलाकात की है। उसमें इसहाक डार साहब भी गालिबन मौजूद थे और उसमें उन्होंने ये कहा है कि वर्स्ट इज़ बिहाइंड अस, यानी कि अब जो सबसे बदतरीन दौर था अब वो पीछे चला गया है और पाकिस्तान में अब इकनॉमिक रिकवरी का वक्त आ गया। तो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का ये बयान जो है, आई थिंक दिस इज़ वेरी वेरी एनकरेजिंग और इंशाल्लाह ऐसा ही होगा और ऐसा ही होना चाहिए। बट अभी जो ग्राउंड रियलिटी है उसमें तो जैसे आपने अभी नताशा अपने इंट्रो में कहा कि बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है, लोग बड़े जो है ना वो हार्ट ब्रोकन है, हर्ट हो रहे हैं कि क्या होगा, खौफ है।
انسرٹنٹی جو ہے وہ سب سے زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے کسی بھی بزنس کے لیے، جی چاہے وہ چھوٹا بزنس مین ہو، بڑا بزنس مین ہو، کنٹری کی اکانومی ہو، ریجن ہو. ہمارے ہاں انسرٹنٹی ہے، کل کیا ہوگا، ڈالر ہوگا نہیں ہوگا، امپورٹ ہوگی نہیں ہوگی. اس انسرٹنٹی کی وجہ سے پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ فی الحال تو انتہائی بہت بڑا چیلنج ہے، اور اس کی وجہ سے ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھی متاثر ہو رہی ہیں. مثلاً یہ کہ بہت جو ہماری بڑی سیکٹر ہے ٹیکسٹائل کا، اس میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو بائرز ہیں امریکہ میں، نارتھ امریکہ میں، یورپ میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ جو بیسک را مٹیریل ہے ٹو پروڈیوس گارمنٹس اور ٹیکسٹائلز اور فیبرکس، وہ اگر آپ امپورٹ نہیں کر سکیں گے تو آپ ایکسپورٹ کے کمٹمنٹ کیسے پورا کریں گے. یہ ایک چیلنج ایسا ہے جس پر میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب کو، گورنمنٹ کو اپ فرنٹ آنا چاہیے، ایشورنس دینی چاہیے کہ جی ایکسپورٹرز کی جو ایل سیز ہیں وہ کھلیں گی، ان کو را مٹیریل پروکیور کرنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اور اس کا عملی مظاہرہ کریں. صرف کہیں نہ بلکہ اس کو پریکٹیکلی کنورٹ کریں. اسٹیٹ بینک کے میک شیور کرے کہ ایکسپورٹرز کی جو امپورٹ کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسا ماحول کریٹ کیا جائے فائنانس منسٹر کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے، خود پرائم منسٹر کی طرف سے، تو جو آپ نے کہا کہ جو لوگ تھوڑا سا ڈس اپوائنٹڈ ہیں، ڈسکریجڈ ہیں، وہ شاید ایک پرسیپشن بھی بہتر ہو جائے گا، لوگوں میں ایک حوصلہ بھی آ جائے گا، جی لوگ انسپائرڈ ہو جائیں گے. ویل شارق صاحب آپ نے ڈیٹیل بتائی. میں انٹروڈکٹری کامنٹ فاطمی صاحب سے بھی لوں گی. فاطمی صاحب، کیا دکھائی دے رہا ہے اکانومک پرفارمنس اور انٹرسٹ ریٹ بڑھنے کے بعد؟ جیسا کہ شارق صاحب نے بھی کہا کہ جو ڈس اپوائنٹمنٹ ہے وہ ختم ہونی چاہیے. اب ایک چیز یہ ہونی چاہیے کہ بزنسز ہوں گے اور پاکستان کے لیے آنے والے دن بہتر ہوں گے، تو اس کو کیسے اس کی کیئر کی جائے؟ طارق صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے اور ایک ہماری خواہشات ہیں. تو خواہشات تو ظاہر ہماری اپنی زمینیں تو ہمیشہ نیک ہوتی ہیں، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی بھی وہ ہے جس میں ہمیں ہر حال میں سوچنا چاہیے. میں بلکہ پروگرام سے 2 منٹ پہلے یہی آپس میں بات کر رہا تھا کہ پاکستان اب معاشی بحران کی اس انتہا پہ ہے جہاں اب کوئی ایڈ ہاک یا کوئی انسٹنٹ پروگرام کی ضرورت سے زیادہ ایک باقاعدہ قوم کو اپنے ساتھ لے کے، شانہ بشانہ ساری پارٹیز کو لے کے، سارے جو اسٹیک ہولڈر ان کو لے کے ایک پلاننگ کرنی ہوگی. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، ابھی جیسا کہ انہوں نے کہا ایک خوشخبری ہے، آرمی چیف نے دیا ہے کہ پیسے مل جائیں. اب یہ ہم اس انتہا سے آگے چلے گئے ہیں کیونکہ ہمارے پاس 400 کھرب کا تو خسارہ ہے، 7.2 بلین کا تو ابھی صرف 6 مہینے میں ہم نے بڑھایا ہے، 34 ملین کا روزانہ کا ہمارا خرچہ ہے. ابھی جو پیسے اگر ہمیں فوری ملتے بھی ہیں تو آپ یقین کریں جو ہمارا خسارہ ہے اس کا انٹرسٹ ریٹ بھی ہم پورا نہیں دے سکیں گے. اچھا، تو نتیجہ یہ ہے کہ یہ جو پریکٹس ہے غلط یا صحیح، اس میں تو میں نہیں پڑھ سکتا کہ اس میں کس کی غلطی ہے کیا ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ پرماننٹ مسائل حل کرنے میں یا تو ہم اس قابل نہیں، یا کامیاب نہیں ہیں، یا ہم سنجیدہ نہیں. کیونکہ میں آپ کو تو دیکھیے آئی ایم ایف ابھی آپ میرا خیال ہے سپٹمبر سے چل رہا نا آئی ایم ایف کا، 5 مہینے ہو گئے، اکتوبر سے. جی 5 مہینے تو بغیر ایم ای ایف کے گزار لیا نا، آئی ایم ایف کے گزارا آپ نے روگ آ کے. ہو سکتا ہے 1 مہینہ اور کھینچ دیں وہ، کیونکہ وہ اصل میں نروس پہ بیٹھے ہوئے، یہاں ان کی تھرمامیٹر رکھا ہوا اور وہ اسی حساب سے بڑھاتے رہے کہ بھئی یہ شرط مان لی اب آپ نے، اب آپ یہ مان لیں. تو اب آپ شرط ماننے کی وجہ سے وہاں جا رہے ہیں جہاں سے آپ کو بہت کچھ پے کرنا ہوگا، اور وہ جب آپ پے کریں گے تو رسپانس آپ کو عوام سے نگیٹو ملے گا. دیکھیے پاکستان میں جو انہوں نے بہت اچھی بات کی انسرٹنٹی، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہے. یہ ایک حقیقت ہے، کوئی مانے نہ مانے. اچھا، تو جب نہیں ہے تو ظاہر ہے جس ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی اس ملک میں ڈیولپمنٹ ہو ہی نہیں سکتا. جی، چاہے وہ فوجی حکومت ہو، چاہے وہ سول حکومت ہو، چاہے وہ مذہبی حکومت ہو، چاہے وہ لادینی حکومت ہو. ہر حال میں یہ بات طے ہے کہ عوام کو یہ معلوم ہے کہ یہ 10 سال کے لیے بندہ آیا ہے، چاہے وہ کوئی صاحب ٹرکی کے ہو، ایران کے ہو، کہیں کے بھی ہو. یہ آیا اور یہ 10 سال تک جو بات ہم سے کہہ رہا ہے بورڈ کے اوپر لکھ کے، یہ 10 سال کرے گا. آپ کے ہاں جو سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ جو ہم لکھ کے دے رہے ہیں وہ آپ پیچھے مڑ کے کہہ رہے ہیں ان کا اعتبار نہ کیجیے، ابھی کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کل کیا ہوگا ان کا.
دیٹ از اے ویری ڈینجرس ایلیمنٹ, دیٹ از اے ویری ڈینجرس اخلاقی طور پہ سیاسی, شاید آپ ایگری کریں گے, یہ دس از اے ویری, ہمیں یہ چاہیے. دوسری بات دیکھیے اکانومی میں کیا مطلب, یہاں بڑے اسحاق ڈار صاحب بیٹھے ہیں, اسماعیل صاحب بیٹھے, بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ تھوڑی ہے کہ خدا نخواستہ ہمارے پاس کمی. سرٹن چیزیں کہ بھئی آپ کے ملک میں 100 روپے کی آمدنی, اس میں 10 روپے یہ خرچ ہے, 12 روپے یہ ہے, 15 یہ ہے, 17 یہ ہے, جس میں الحمدللہ سب سے کم ایجوکیشن اور ہیلتھ پہ, یہ بھی ہمارا دنیا کا نرالا ملک ہے ہمارا. اچھا اب سوال یہ کہ اچھا یہ وہ ساری خرچے ہیں جس کو ہم کم نہیں کر سکتے, یہ ضروریت ہے ہماری زندگی کی. اچھا تو ضرورت ہے تو پھر ان کے کون سے کہاں سے تھوڑی تھوڑی کٹنگ کی جائے, 1 روپیہ 2 روپیہ بچا کے, کہ یہ 100 میں آ جائے, ہم اس کے لیے تیار نہیں. دوسری بات جو پچھلی بار 2-3-4 ہفتوں پہلے بات ہوئی کہ ہم اپنے اخراجات, دیکھیے میں چھوٹی سی مثال دوں, پرائم منسٹر کا بیان تھا کہ 8 بجے تمام مارکیٹ بند ہو جائے گی, رات کو 12 بجے تک دھما چوکڑی رہتی ہے, ہر محلے میں کھانے پینے کا ہنگامہ رہتا. تو دیکھیے اس کا ہے کچھ نہیں ہوتا, 12 بجے تک کیا میں کہہ رہا ہوں 3 بجے تک آپ کھولیں, لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کے جو آرڈرز ہیں اس پہ امپلیمنٹ نہ کرنے میں یا کرنے میں سنجیدگی کتنی. تو آپ کی جب رٹھی نہیں ہو رہی ہے, جو بالکل اسی طرح ایسے آپ نے بچے کو ڈانٹا, وہ باہر جا کے پھر کھیل رہا پھر, تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اکانومی میں جو سیکٹر, اس میں سیکٹر وائز ڈیوائڈ کر لیں, آرمی چیف بیٹھ جائیں, پرائم منسٹر بیٹھ جائیں, فائنانس, کہ بھائی دیکھو اس وقت جو ہے ہم قرضے میں گھسے, اس میں کون سا جو ہے امیجیٹ ہے, اس وقت سب سے امیجیٹ بزنس ہے, سب سے امیجیٹ, یار اس کے علاوہ تو کوئی چیز نہیں. آپ کا امپورٹ بھی بند ہے, ایکسپورٹ بھی بند ہے. اچھا تو کیسے کاروبار کریں جب ایکسپورٹ امپورٹ دونوں ہی, آپ امپورٹ آپ کر نہیں رہے کیونکہ پیسے نہیں, ایکسپورٹ آپ کر نہیں رہے کیونکہ سامان نہیں بازار. یہ تو ایک الگ بحث ہے کہ بھئی امپورٹ ہمیں انکریز کرنا, جیسا کہ آپ نے پہلے انٹرو میں کہا کہ ایکسپورٹ کو بوسٹ کرنے کی ضرورت ہے. سوال یہ کہ ایکسپورٹ کوئی رات کو مطلب وظیفہ پڑھنے سے تو نہیں ہوگا. ایکسپورٹ کے لیے آپ کو مینوفیکچرنگ کرنا ہوگا, انڈسٹری لگانا ہوگا, سامان لگانا. پہلے اس وقت جو ہماری یہاں پہ گلے میں پھنسی وہ تو یہ ہے کہ لوگوں کے پیسے کا, آپ دیکھیں نا اس سال دسمبر تک آپ کو چائنا کے, سعودی کے, یو اے کے پیسے جو چلے دوستی یاری میں, وہ پھر آپ کو ایک چانس دے دیں گے. لیکن کیا آپ چانس پہ زندگی گزارنا چاہ رہی ہیں یا آپ کانکریٹ. میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان, ابھی 2 منٹ پہلے بات ہو رہی تھی, اٹس اے ونڈرفل کنٹری جہاں بہت بڑی آبادی بہت محنتی جوانوں کی ہے, لیکن کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. وہ دن بھر گٹکا کھاتے اور یہ جا کے وظیفہ پڑھتے رہتے ہیں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اس کے علاوہ کوئی کام دھندے نہیں ان کے پاس. ان کو آپ کام میں لگائیے, تھوپیے کام. ہاں, بڑے اچھے انداز میں خالد صاحب نے جو ہے وہ اپنا انالیسس دیا ہے. شارق صاحب پلیز یہ بتائیے کہ ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریولوشن کی ضرورت ہے انڈسٹریل, ایک طرف ہمارے انٹرسٹ ریٹ بڑھ رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر انفلیشن کا مسئلہ ہے, جو ہم انفلیشن کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, تو دس از ناٹ دا ایشو وہ صرف جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, دس ایشو از فیسنگ بائی 21 مور کنٹریز, چاہے ہم یو ایس کی بات کریں, چاہے ہم یو کے کی بات کریں, وینیزویلا کی بات کریں, کہیں کی بھی بات کریں. انفلیشن تو پوری دنیا میں ہی ہے, اور انفلیشن کی وجہ سے جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بھی پوری دنیا میں بڑھ رہا ہے. سو ہم کیوں اتنی زیادہ ایک ڈیسپریٹ ہیں, یا ہم کیوں اتنا زیادہ ڈیمورلائز ہو جاتے ہیں کہ ہمیں مسئلے ہی ہو جاتے ہیں, اور تھوڑا سا کرٹکس بھی بہت زیادہ ہم فیس کرتے ہیں اس چیز پہ. ڈیفینیٹلی آپ کی بات بالکل لاجیکل ہے کہ ہم لوگ میں ایک کرٹیسزم کی عادت, اور اپنے چیزوں کو خاص کر وہ چیزیں جہاں چیلنج ہو, خرابی ہو, وہاں ہم اس کو بہت بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کے پاس, جیسے کہ فاطمی صاحب نے کہا, کہ اتنا وقت ہے پولیٹکس کو اور سیاسی پارٹیوں کو ڈسکس کرنے کا, تو اس میں ہم سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اپنی پوزیشن کو بہت زیادہ سیریس پیش کر رہے ہیں. جی, آج ہی آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا کہ فیڈ نے, جو فیڈرل ریزروز ہے امریکہ کا, اس نے آج بیان دیا ہے کہ امریکہ میں انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کو بہت بڑا انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس کا انکریز چاہیے. اب آپ اندازہ کریں کہ آج اگر یو کے میں 5 یا 6% انٹرسٹ ریٹ ہو گیا ہے, ایک ایسا کنٹری جہاں پر 0.5% ہوتا تھا, ایگزیکٹلی 0.5 یا 1% ہوتا تھا, اس کے اوپر بھی ایک بات ہوتی تھی کہ کیوں ہے انٹرسٹ ریٹ. تو انفلیشن تو پوری دنیا میں ہے. جی نتاشا, ایکچولی ہوا کیا ہے, اگر 1 منٹ آپ مجھے دیں, کہ جو کووڈ کے بعد سے لے کر آج تک دنیا میں جو سپلائی چین کا ایکولیبریم ہے وہ ابھی تک ہٹ نہیں ہوا, ابھی تک ڈسٹرب ہے, وہ ابھی تک ڈسٹرب ہے, ابھی تک ڈسٹورشن ہے اس میں. وہ جو پروڈکشنز سفر ہوئی تھیں
اور اس کے بعد جو دنیا نے پیسہ پھینکا اپنے ملکوں میں, لوگوں کو پیسہ پھینکا, پروڈکشن تھی نہیں, لوگوں کی قوت خرید بہت بڑھ گئی, وہاں انفلیشن ہو گیا. وہ انفلیشن ابھی تک چل رہا ہے. ابھی تک سپلائی سائڈ جو ہے وہ بہت پیچھے ہے اور لوگوں کی قوت خرید بہت زیادہ ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ پاکستان کے علاوہ بھی پوری دنیا میں جو اکانومیز ہیں وہ انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا رہے ہیں تاکہ انفلیشن کو کنٹرول کیا جائے. اب آپ کے سوال کا دوسرا حصہ کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں انڈسٹری جو ہے نہیں لگ رہی, انفلیشن تو پوری دنیا میں ہے. فرسٹ آف آل تو دیکھیں کہ پاکستان میں انڈسٹری اس لیے نہیں لگ رہی کہ ہمارے ہاں جو سب سے بڑا اس وقت چیلنج ہے وہ پاور ہے, اور پاور کا جو پرائس ہے وہ ریجن کے حساب سے بھی اور دوسرے انٹرنیشنلی بھی زیادہ ہے. نو ڈاؤٹ پیٹرول کی پرائسز شاید ہماری دبئی یا یو کے یا سعودی عرب یا ان ممالک کے مقابلے میں کمپیریٹیولی ویسی ہی ہیں. بٹ ایز فار ایز گیس اینڈ الیکٹریسٹی از کنسرن, جس سے کہ انڈسٹری چلتی ہے, جہاں سے انڈسٹری کا پہیہ چلتا ہے, جی ایک تو وہ مہنگی ہے. نمبر 2 اس کی اویلیبلٹی جو ہے وہ. تو شارق صاحب آپ کا میں یہاں پہ پوائنٹ انٹرپٹ کروں گی. یہاں پہ ہمارے پاس سولوشن کیا ہے؟ گورنمنٹ کے پاس, گورنمنٹ آئی ایم ایف پروگرام میں اس کے پاس یہ ڈائریکشنز ہیں کہ اس کو یہ چیزیں فلفل کرنی ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پروٹیسٹس ہو رہے ہیں ڈفرینٹ, اور ہم نے ریٹ ہائک جو کہ ٹیرف ہائک کے اوپر بات کی ہے وہ ہو رہے ہیں. نہیں لوگ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ انفلیشن کیوں ہو رہی ہے. اس کا سولوشن کیا ہے؟ گورنمنٹ کیا کرے؟ کیونکہ وہ تو آئی ایم ایف پروگرام میں اس کو تمام چیزیں بڑھانی ہے. انٹرسٹ ریٹ از ون آف دی کنڈیشن, اس وجہ سے جو ہے وہ انکریز کرنا پڑا, اور آگے بھی انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے کرنا پڑے گا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا کوئی اور ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کوئی سولوشن ہمارے پاس ہے؟ فی الحال تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک سولوشن یہ ہے کہ قوم کو ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی دینی چاہیے. ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو, ماسس کو یہ کانفیڈنس دینا چاہیے کہ دیکھیں یہ چیلنج ہر نیشن کو آتا ہے. جی ہم نے بھی پہلے فیس کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 1998 میں جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا تھا اس وقت تو یہ اس حالات وقت تھے. پاکستان کے پاس صرف $450 ملین تھے, اور جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پہلی حکومت آئی تھی تو شاید $350 ملین تھے. جی اور وہاں سے پاکستان جو ہے وہ واپس آیا, اور پاکستان نے $22 بلین کے بھی ریزروز کو اچیو کیا, اور ابھی پچھلی گورنمنٹ نے بھی $19-20 بلین کے ٹارگٹ کو اچیو کر لیا تھا. دوبارہ ہو جائے گا. لیکن کیا یہ بوم برسٹ والی جو اکانومی ہے پاکستان کی, کہ آپ کو مانگے تانگے کے $10-20 بلین مل گئے, آپ نے ریزروز کمپائل کر لیے, جی اور آپ نے پھر جس کو کہتے ہیں نا آسان زبان میں کہ دبا کے امپورٹس کرنا شروع کر دیں, ایسی چیزیں جس کی کہ پروڈکشن کیپیسٹی آپ کے پاس موجود ہے, لیکن آپ اس لیے نہیں پاکستان میں بنا پا رہے کہ آپ کے ہاں امپورٹ اتنی فری ہے کہ وہ لوکل انڈسٹری اس کو کمپیٹ نہیں کر سکتی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو امپورٹ کو کرب کیا گیا اس میں جو بہت سارے اقدامات امپورٹ کو کم کرنے کے درست سمت میں ہیں, ایسا ہی ہونا چاہیے. خاص کر میں آٹوموٹیو انڈسٹری کی بات کرتا ہوں. دیکھیں یہ تو ڈسکریج ہونے چاہیے. یہ وہ گاڑیاں جو کہ 40 لاکھ 80 لاکھ 1 کروڑ روپے کی ہے, وہ آج آپ اگر آپ $280 پر امپورٹ کریں نا پاکستان میں ڈیوٹی پے کر کے, جی تو وہ اس پرائس سے کم پر آتی ہے اور اس سے بہتر کوالٹی ہوتی ہے. 40 سال ہو گئے, 50 سال ہو گئے, 30 سال ہو گئے سب پلانٹس کو, آج تک کوئی ایک کار پلانٹ ایک گاڑی ایکسپورٹ نہیں کر سکتا, اور وہ اسمبلنگ یونٹ بن کے رہ گئے. جی اب اور میں آپ کو بتاؤں کہ آٹوموٹیو انڈسٹری کوئی ایسی انڈسٹری نہیں ہے کہ جس میں بہت زیادہ امپلائمنٹ جنریٹ ہوتی ہو, اس لیے کہ وہ اب روبوٹک انڈسٹری ہے. موسٹلی اٹ از اے روبوٹک انڈسٹری, اس میں روبوٹس کام کرتے ہیں. تو ہم کو ایسی چیزوں کی امپورٹ کو کرب کرنا چاہیے, اور خاص کر ایسے وقت میں جہاں آج کل ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ڈیفینیٹلی کم ہوا ہے, لیکن ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھی کم ہوئی ہیں. نو ڈاؤٹ اس میں ایک اور چیز نتاشا ہم کو اکاؤنٹ فار کرنی چاہیے کہ ہماری جو ایکسپورٹس کم ہو رہی ہیں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو فگرز دیتا ہے ایکسپورٹ کی, جی وہ CFR پرائسز ہوتی ہیں, مینز اس میں کاسٹ بھی ہوتا ہے, فریٹ بھی ہوتا ہے. 2020-21 میں 22 میں دنیا میں فریٹس جو تھے وہ اب نارملی بہت بڑھ گئے تھے. یعنی کہ کراچی سے اینٹورپ کا فریٹ
8,000 यूरो हो गया था, जो शायद आज 1,000 हो गया है। तो एक्सपोर्ट Right. फिगर्स में आपकी वो फिगर भी आती है, तो वो 20% अगर एक्सपोर्ट आपकी डाउन हुई है एज़ कम्पेयर टू 22 2021, तो उसकी एक वजह ये भी है कि उसमें जो फ्रेट का अमाउंट है वो आपको कॉम्पनसेट करना होगा, बट नए एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स नहीं आ रहे। दैट इज़ वेरी चैलेंजिंग। बावजूद इसके कि हमारी प्रोडक्ट अच्छी है, बावजूद इसके कि हमारा एक्सपोर्टर जो है वो उसकी सलाहियत है, उसके पास मॉडर्न मशीनरी है, मैनेजमेंट है, क्वालिटी दे सकता है, टाइमली शिपमेंट्स कर सकता है, लेकिन अगर बायर का परसेप्शन अबाउट पाकिस्तान एज अ सप्लायर स्टेबल नहीं है या उसको कॉन्फिडेंस नहीं है, और इसी तरह अगर हमारी एक्सपोर्ट्स डाउन होती जाएंगी, तो फिर मैं समझता हूँ कि हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। वेल हमारे साथ ओवर कॉल अहमद चनॉय साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम। चुनाव साहब, क्या दिखाई दे रहा है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस, और खासकर मार्केट की बात करें तो किस डायरेक्शन में मार्केट जाती हुई दिखाई दे रही है अमिड वी आर फेसिंग द हायर साइड ऑफ पॉलिसी रेट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि हमने हमेशा अगर स्टॉक मार्केट की बात की है तो उसमें दो चीज़ें बड़ी अहम हैं जो हमने इसकी निशानदही भी की है कि इस इंटरेस्ट रेट के साथ जो 20% के ऊपर चला गया है, काइबर को मिला लें तो 25% के करीब जो है वो इंटरेस्ट रेट जी है। जी जी। इस इंटरेस्ट रेट के ऊपर जो है वो स्टॉक मार्केट में अट्रैक्शन नहीं है, जो अट्रैक्शन बैंक के ट्रेजरी बिल्स में है और बैंक की दूसरी सिक्योरिटीज में है। तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं मार्केट को बहुत ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करने के लिए। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि हमने हमेशा इस बात पर जोर दिया है कि मिनिमम डिविडेंड पे आउट की बात करनी चाहिए, ताकि लोगों को इंसेंटिवाइज मिले कि जी इसमें से जो सरमाया उन्होंने इन्वेस्ट किया है किसी कंपनी में, उसमें कुछ ना कुछ उनको सालाना मिल रहा है। अगर ये मिनिमम डिविडेंड पे आउट नहीं है, जहां कंपनियों ने बेतहाशा जो है रेवेन्यू जनरेट किया है और फिर उसको रिटेन अर्निंग के नाम पर और कैपिटल इन्वेस्टमेंट के नाम पर जो है वो उसको रोक लेते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ ज्यादती है, और ये ज्यादती जो है वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी की जानब से हो रही है। उसको मैं समझता हूँ कि एससीसीपी को फौरन एक्शन लेना चाहिए और उसके ऊपर कोई कानून जरूर बनाना चाहिए, ताकि स्टॉक मार्केट में लोगों का इंटरेस्ट पैदा हो कि चले इंटरेस्ट रेट हाई है तो हमें डिविडेंड भी मिल रहा है, और हम ये भी समझते हैं कि कैपिटल अप्रिसिएशन भी होगा इन टर्म्स ऑफ राइज इन शेयर प्राइसेस। तो ये दोनों चीजें जो है वो बड़ी अहम है और उसको हमें देखना चाहिए। यहाँ पे शारिक वोहरा साहब भी मौजूद हैं, फातमी साहब भी मौजूद हैं। शारिक वोहरा साहब का ये कहना है कि कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत है गवर्नमेंट की जानिब से, चाहे वो मार्केट हो, चाहे वो इकोनॉमी के डिफरेंट सेक्टर्स हो या बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू हो, एलसीज के भी अगर हम बात करें। आप समझते हैं कि जब जब हम स्टॉक मार्केट के अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब को देखते हैं या फाइनेंस मिनिस्टर को देखते हैं तो मार्केट में भी एक कॉन्फिडेंस आता है, क्या कहीं आप समझते हैं कि इन्वेस्टमेंट की रिक्वायर्ड है कि कहीं इंजेक्ट करना चाहिए कहीं अमाउंट, जिसकी वजह से जो है कुछ अच्छे रिटर्न्स आ सकें? देखिए, ये पिछले दिनों जो हालात पैदा हुए हैं जिसमें एक्सचेंज रेट का डिप्रिशिएट होना और इसके बाद इंटरेस्ट रेट का बढ़ना, ये दोनों चीज़ें जो है वो हमारे लिए कातिल जहर साबित हुई है, और इसमें ज़ाहिर है लोगों का एक ट्रस्ट लेवल जो है वो ख़राब हुआ है, ट्रस्ट डेफिसिट बहुत बड़ा आ गया है, और इसको मैनेज करने के लिए, बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट को जो है वो लॉन्ग टर्म पॉलिसी देनी होगी कि जी ये हमारा एक्सचेंज रेट है, ये हमारा इंटरेस्ट रेट है, और इस पर अब काम होगा ताकि लोग जो हैं वो जमकर काम कर सकें। इन हालात में ज़ाहिर है जो भी इन्वेस्टमेंट के लिए आता है वो ये सोचता है कि मुझे कल सुबह रिटर्न क्या मिलेगा, और वो रिटर्न जब नज़र नहीं आता तो वो फिर दूसरे एवेन्यूज तलाश करता है, और इसमें फ्लाइट ऑफ कैपिटल जो है वो सबसे बड़ी बात है। तो ये फ्लाइट ऑफ कैपिटल को रोकने के लिए और साथ साथ लोगों को इंसेंटिवाइज करने के लिए किसी भी लॉन्ग टर्म पॉलिसी के साथ हमें आना पड़ेगा, और इन सब बातों के ऊपर जो एक सबसे बड़ी बात है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो आनी ज़रूरी है, कि लोगों को पता हो कि आज क्या हो रहा है, कल क्या हो रहा है। यहाँ रोज़ नई नई बात आ रही है, रोज़ नए नए डिसीजंस आ रहे हैं, और इसके बाद जो है वो कोई भी चीज़ जो है वो अपने तौर पे एक स्टेबल डेस्टिनेशन की तरफ नहीं जा रही। तो ये स्टेबिलिटी जो है वो कारोबार के लिए बहुत ज़रूरी है, और ये स्टेबिलिटी होगी और ये सारी चीज़ें होंगी तो मैं समझता हूँ कि फिर से मार्केट में जो है वो वाइब्रेंसी आएगी।
स्टेबिलिटी होगी ऑब्वियसली, और सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे हमें पॉलिसीज़ में भी सस्टेनेबिलिटी चाहिए और पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक जो एक हमारे पास सिनेरियो है उसमें भी चाहिए। थोड़ा सा मैं अगेन एक्सैजरेट करना चाहूँगी चिनाई साहब, यहाँ पर सैलरीज और पेंशन्स की बात की जाए, आगे बजट आ रहा है, बजट में अगेन एक होता है कि टैक्सेस जो है वो डिफरेंट रिफॉर्म्स होंगे, टैक्स बेस बढ़ाना है, इस बार टैक्सेस जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं करने। दूसरा ये कि जब आपके पास सैलरी क्लास जो है वो थोड़ी सी फ्लरिश करेगी तो फिर आगे आने वाले दिन भी बेहतर होंगे। पेट्रोलियम प्राइसेस को हम साइड में रख देते हैं, हमें थोड़ा सा जो फूड कमोडिटी है उसको भी देखना है। तो आप समझते हैं थोड़ा सा ये इस बार जो बजट है वो भी ट्रिकी होगा गवर्नमेंट के लिए? देखिए, जाहिर है जो इस वक्त कंडीशंस हैं, जो इस वक्त हमारे पास रिजर्व्स हैं, उसके बाद हम कोई बहुत अच्छा बजट जो है वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। दो बातें फिर इसमें बहुत ज़्यादा अहम है जिसको हमने फोरगो किया हुआ है। हम हमेशा इंटरेस्ट रेट इस सेंस में बढ़ाते हैं कि जी लोगों की जो है वो बाइंग पावर को कम करें और इन्फ्लेशन को जो है वो मैनेज करें। मैं ये बात आज ऑन एयर बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में ये फार्मूला जो है वो कामयाब इसलिए नहीं हो सकता कि हम ये समझते हैं कि हमारी ब्लैक इकोनॉमी की एक बहुत बड़ी परसेंटेज जो है वो मार्केट में मौजूद है और उसको इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो 10% इंटरेस्ट हो गया या 20% इंटरेस्ट हो गया। उनकी बाइंग पावर जो है वो कर्टेल नहीं होती और जो हम इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं उसमें ज़ाहिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है और फिर हमारे सरमाएदार हजरात जो हैं वो जहाँ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सारी चीज़ों में मिला के अगर लेट से 5% बढ़ती है तो वो शायद 15% जो है वो प्राइसेस बढ़ा देते हैं और उसमें भी वो जो है वो उनको एक जैक लग जाता है। तो मैं समझता हूँ कि यहाँ हुकूमत को भी इस पॉलिसी को रिवाइज करना पड़ेगा और दूसरा हमारे जो कारोबारी हजरात हैं उनको भी इस बात को रियलाइज करना पड़ेगा कि ठीक है जो लेवरेज उन्होंने लेना है इन टर्म्स ऑफ इनपुट्स जो बड़े हैं वो तो ले लें, लेकिन उससे ज़्यादा लेकर मैं समझता हूँ कि वो गरीब आवाम पे ज़्यादा बोझ डालेंगे और ज़ाहिर है इसमें सबसे बड़ा जो सफ़र करता है वो सैलरी क्लास करता है। राइट चिनाई साहब, वन लास्ट क्वेश्चन फिर मैं अपने मेहमान से बात करूंगी। आप ये बताइए कि जो हमारे पास IMF की कंडीशनैलिटीज़ हैं उसके अंदर अब आप नहीं समझते कि अब तो बहुत हो चुका है, अब सिर्फ हमें एक्सक्यूजेस दिखाई दे रहे हैं? देखिए, IMF की कंडीशनैलिटीज जो है वो सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि हमें इन टोटल बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी। हमने इसमें बहुत डिले किया और वो एक ज़ाहिर है किसी के साथ भी आप नेगोशिएशन कर रहे हो तो एक ट्रस्ट डेफिसिट आ जाता है कि ये इतनी लंबी बातचीत जो है वो चल रही है, आज हम एक काम कर रहे हैं, कल दूसरा काम कर रहे हैं, परसों तीसरा काम कर रहे हैं। तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि ये जब गवर्नमेंट आई थी तो उसको पहले ही हफ्ते में ये सारी चेंजेस कर देनी चाहिए थी ताकि लोगों को ये बावर किया जा सके कि जी ये इस वक्त इकोनॉमी की स्टेटस है और हम इस स्टेटस के ऊपर जो है वो ये चेंजेस कर रहे हैं जो नागुज़ीर हैं। और इसके बाद जो हम ये समझते थे, मैं ये समझता हूँ कि IMF के अभी जो लोन है वो आसान हो जाता और दूसरी जो फॉरेन फंडिंग है वो भी तेज़ी से आ जाती। आज IMF की जो फंडिंग है उससे मशरूत हमारी दूसरी तमाम फंडिंग्स है और अल्लाह करे कि ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट्स हो जाएं तो इसके बाद मैं समझता हूँ कि जो दूसरे हमारे डोनर्स हैं वो भी मैदान में आ जाएंगे और हमारी जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स है उसको एक बहुत बड़ा रेस्क्यू मिल जाएगा। वेल थैंक यू सो मच। चिनाई साहब हमारे साथ मौजूद है, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। और एक चीज़ मैं शारिक साहब आपसे पूछना चाहूँगी, फिर मैं फातमी साहब से कमेंट लूँगी। एक तो उन्होंने कहा कि ये एक्सक्यूजेस जो कि गवर्नमेंट पहले ही चले जाती, क्या ही अच्छा होता कि ये हो जाता, क्या ही अच्छा होता वो हो जाता। हम इफ्स एंड बट्स में रहते हैं। एक ये कोalition गवर्नमेंट है, उनका अपना एक मोटिव है और दूसरा ये कि वो चाहते भी हैं कि रिलीफ दें, लेकिन देयर आर लॉट ऑफ चैलेंजेस, इससे मुकाबला भी करना है, पाकिस्तान को बचाना है, सियासत सब साइड में है। ये तमाम चीज़ें कैसे फुलफिल होंगी? और दूसरा ये कि उन्होंने फार्मूला पुट करने की बात की है, बैंकिंग सेक्टर वाला एक फार्मूला जो होता है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी पे नहीं इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ये भी उनका भी कहना है। और 12 कितने ही है जो हमारे पास एनालिसिस मौजूद है उनका भी यही बयान है। नताशा, इसमें एक चीज़ आपको ऐड कर दूं कि जो IMF है ना वो एक लैंडिंग बैंक, एक लैंडिंग एजेंसी तो है, लेकिन वो बैंक का भी एक फॉर्म है, लेकिन वो पॉलिटिकली इंस्पायर्ड है। और इस वक्त दुनिया में जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस हैं और बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही हैं, उसमें किस ब्लॉक ने, चाइना, रशिया, किस ब्लॉक ने अमेरिका, यूरोप, ये सिचुएशन एक्चुअली पाकिस्तान के प्रोग्राम को भी डिले कर रही है। यही पोजीशन जो है वो श्रीलंका में डिले हुआ, यही पोजीशन बांग्लादेश में डिले हुआ।
تو ایک عام آدمی کے لیے شاید اس سچویشن کو سمجھنا مشکل ہو، لیکن بہرحال یہ اپنی جگہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ جو پاکستان کا IMF پروگرام ڈیلے ہو رہا ہے، وہ جیسا کہ چنوئی صاحب نے کہا کہ اس میں حکومت نے ڈیلے کیا، بٹ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ شاید اس میں جو میجر انفلوئنسنگ فیکٹر ہے آف ڈیلے، اس کی وجہ جو ہے وہ دنیا کی جو جیو پالیٹکس ہے وہ اس کا بہت بڑا عمل دخل ہے. اور انفارچونیٹ یہ ہے کہ چونکہ پاکستان کے فارن ایکسچینج ریزروز انتہا تک کم ہو چکے تھے کہ وہ جو 4 مہینے کا یا 3 مہینے کا ڈیلے تھا وہ ہمارے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہوا. ایک وہ فیکٹر آ گیا، دوسرا جیو پالیٹکس آ گئی. ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ چین نے G20 کی جو کانفرنس انڈیا میں ہوئی تھی، وہاں پر چائنا نے کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ نیشنز شوڈ ہیلپ پاکستان. آپ دیکھیں یہ ایک ایسا اسٹیٹمنٹ تھا فرام اے فرینڈلی کنٹری لائک چائنا ایکسکیوز می، کہ وہ بہت سارے لوگوں نے شاید اس کا انالیسز نہیں کیا، بٹ دیٹ مینس اے لاٹ. یہ بھی تو ایک حساب لگانا ہوگا کہ یہ چیز ایبزارب بھی ہو جاتی ہے لوگوں سے یا نہیں ہوتی، پھر اس میں دشمن عناصر بھی ہیں. IMF کا پروگرام از آن دا کارڈز. اسٹاف لیول کا جو ایگریمنٹ ہے وہ آلموسٹ ہو چکا ہے. انشاءاللہ آپ شاید نیکسٹ ویک تک اس کی خبر آ جائے گی. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ خوشخبری ہے، اس لیے کہ IMF پروگرام ہم کو خود انحصاری کے پروگرام سے اس اسٹریٹجی سے دور لے کر جاتا ہے. ہم کو تو سیلف ریلائنٹ ہونا ہے اپنے ریسورسز پر اور اپنے بلبوتے پر قوم کو ترقی دینی ہے. جیسا کہ ابھی فاطمی صاحب نے کہا کہ اگر 5 مہینے گزر گئے، لیکن چونکہ ہم ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کے ممبر ہیں، ہم کو پوری دنیا سے تجارت کرنی ہے، ایکسپورٹ بھی کرنا ہے، امپورٹ بھی کرنا ہے، ریجنل پالیٹکس کو بھی سمجھنا ہے. تو IMF کا پروگرام جو ہے وہ بہرحال ہماری اس وقت از لائف لائن. یا شارق صاحب، میں مزید یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ IMF کا نیکسٹ پروگرام ہوگا کیا، ہمیں اور ضرورت ہوگی؟ لیکن پہلے میں فاطمی صاحب سے کامنٹ لوں گی. فاطمی صاحب، آپ نے تمام دونوں بزنس مین بھی ہیں اور دونوں یہ اچھا انالیسس بھی کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا کہنا ٹھیک ہے کہ IMF کی ہمیں چیزیں مانگ لی ہیں، گورنمنٹ نے چیلنجز برداشت کیے ہیں، پھر بھی کرٹکس ہے، تھوڑا سا یہ ہے کہ لوگوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے ایز اے نیشن ہمارے پاس جو ایک ایشو ہے جو کہ IMF کی جانب سے ون آف دی کنڈیشنالٹی ہمیشہ ہوتی ہے کہ ہمارا جو ٹیکسیشن سسٹم ہے وہ نیڈ ٹو بی ریفارم، اس کے اندر ہونا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیکس بیس بڑھانا از دی سولوشن، اور کیا لوگ اگری کریں گے اس پہ؟ دیکھیے، طارق صاحب نے اور چنائے صاحب دونوں نے دونوں باتیں صحیح کہیں اپنی اپنی جگہ. ان کا یہ کہنا تھا کہ IMF کو فار نو ریزن ہم نے ڈیلے کیا، وچ از ویری کریکٹ. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہم لوگ سمجھتے ہیں عام آدمی، لیکن یہ انٹرنیشنل پالیٹکس کا بڑا حصہ ہوتا ہے، بعض وقت ہم جیسے ملک کو پتہ بھی نہیں چلتا. یہ بھی صحیح. حقیقت صرف اتنی سی ہے، جو ابھی جرمنی میں کانفرنس تھی جس میں MD موجود تھی اس کی IMF کی، اس سے پوچھا گیا، بلکہ وہاں کے لوکل ریڈیو اسٹیشن نے پوچھا کہ بھئی آپ پاکستان اس کرائسس سے گزر رہا ہے، آخر آپ کیوں نہیں اس کرائسس میں کرائسس کو حل کر رہے ہیں. اس نے کہا کہ دیکھیے ہماری پاکستان سے کوئی بہت زیادہ شرائط نہیں تھی، 2 میجر شرائط تھی جو آخری دن تک ہم کوشش کر رہے تھے اور جو پاکستان نے ایگری نہیں کیسے. یہ اس کا بیان ہے، میرا نہیں. اس نے کہا ایک شرط یہ تھی کہ آپ کو تمام امیر لوگوں پہ، بڑے لوگوں پہ ٹیکس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. دوسری اس نے کہا تھا کہ تمام غریب لوگوں پر ٹیکس ختم. یہ چیپٹر جو ہے فار سم ریزن ہمارے ہاں نہیں بتایا جاتا ہے کہ اس میں سچائی کتنا، جھوٹ کتنا. میں یہ وہ بیان دے رہا ہوں جو پاکستان کے تمام یعنی اچھے اخباروں میں، مستند اخباروں میں، جرمنی کے کانفرنس کے حوالے سے. اچھا، دوسری یہ بات طے ہے کہ جب آپ کی حالت خراب ہوتی ہے تو اس وقت سامنے والے کے پاس تمام داؤ پیچ ہوتا ہے جس سے وہ کھیل سکتا ہے. جیسا کہ طارق صاحب نے کہا، بہت صحیح کہا کہ پوری دنیا میں جو جیو پولیٹکس ہے وہ اکانومی کی گرد گھومتی، کوئی الگ سے تو کوئی مطلب مذہبی مسئلہ نہیں ہے، کوئی اخلاقی مطلب. 2 پیسے 1952 میں ہم نے ورلڈ بینک سے لیا تھا قرض، وہ کھسک کے 56 میں پھر IMF کو چلا گیا. IMF کا مطلب ہوتا ہے واشنگٹن DC، IMF کا یہی مطلب ہوتا ہے. اچھا، آلریڈی ہم اپنے پولیٹیکل CPEC کے حوالے سے اور بہت سارے حوالے سے، پلس ایران کی جو پائپ لائن تھا آپ نے دیکھا، اس حوالے سے ہماری جو سیاست تھی اس میں کافی رد و بدل آیا، جس کی وجہ سے ان کی بھویں تن گئیں، جو صحیح ہے وہ بھی.
क्योंकि ये बात अब तय है, देखिए ये बात आप चाहे मसलहतन कहे ना कहें एक अलग, ये बात तय है कि पूरी दुनिया में दो अलग अलग पावर ऊपर उभर रही हैं, एक चाइना है, एक अमेरिका। पहले चाइना और पहले अमेरिका और रूस थी, यूएसएसआर था। उस वक्त इतनी ज़्यादा दुश्वारी नहीं थी, क्योंकि एक तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कोल्ड वॉर में ज़्यादा थी लोग और ज़्यादा खुल के नहीं बातें करते थे, सब अंदर अंदर काम चलाते। अब ज़्यादा ये अब मामला बिगड़ गया, क्योंकि अब जब हो गया यूएसएसआर आपने बर्बाद किया, जिसमें हम पार्टिसिपेट किया है हमने, तो इसलिए हम मुर्द इल्ज़ाम हैं उसके। तो वो जो है चाइना के साथ, फिर इंडिया हमारा दुश्मन बैठा हुआ सर पे, ईरान से हमने ऑलरेडी ताल्लुक। अच्छा, थोड़े से हमारे हालात ठीक भी होने लगते हैं तो अफगानिस्तान में यहाँ पे डॉलर का इशू कर देते हैं, तो यहाँ से भी एक मसले पैदा हो जाते हैं। देखिए इसकी सिर्फ एक ही शर्त है, वो ये जैसा शुरू में इन्होंने कहा, एक तो आप पावर को कंट्रोल करें, यानी जो पावर जनरेशन आपके यहाँ कमज़ोर है इसको किसी, चाहे आपको आधा दिन बंद करना हो, पूरा मुल्क बंद करे, लेकिन पावर कंट्रोल करे। नहीं, मैं सीधे आधा दिन से मुराद है शाम 6 बजे से रात सुबह 6 बजे तक आप कम कर दें, ताकि लोगों को। दूसरी बात ये जो फालतू अखराजात है इसको कंट्रोल करें। तीसरी बात, लोगों को वर्क की तरफ लगाएं। ये जो बेसरोपा पूरी 22 करोड़ आवाम कहते हैं ना शुतर बे महार घूम रही है, को अजय तो कहते ना बेकार आदमी यही सब करता है। वक्त अभी नहीं निकला, मैं फिर कह रहा हूँ, लेकिन आपकी ज़रा सी हमाकत से वक्त निकल जाएगा। और ये मैं आपको बता दूं, हम तो बहुत छोटी सी कौम है, दुनिया की बड़ी बड़ी एम्पायर, टर्की की एम्पायर चली गई, स्पेन की एम्पायर चली, मुग़ल डायनेस्टी 600 साल के बाद चली गई। अब मैं उसका नाम नहीं लेते क्योंकि इंडियन राइटर, वरना आप पढ़ें कि कैसे उन्होंने किया और किस तरह इंडिया को तबाह बर्बाद कर दिया। तो हमें इन चीज़ों पे नज़र रखने की ज़रूरत है, क्योंकि हमला हमेशा पॉकेट से किया जाता है, हमेशा हमला आपकी फाइनेंशियल कंडीशन से किया जाता है, क्योंकि गुर्बत एक वाहिद फैक्टर है जहां आप बिक जाते हैं, टूट जाते हैं, मर जाते हैं। और हमें यहाँ पे गवर्नमेंट को भी थोड़ा सा इसी बात पे है कि वो चाहती है कि रिलीफ दें, हमारे जो एक पुअर तबका है उसको मिले और किसी ना किसी तरीके से सब्सिडाइज करे। अब हम IMF के प्रोग्राम से निकलते हैं तो यकीनन इस चीज़ पे भी गौर किया जाएगा। नहीं, IMF से भी आप बात करें, देखिए मैं फिर कह रहा हूँ, IMF कभी नहीं कहेगा कि आप गरीब की गर्दन दबा, ऐसा कोई चक्कर नहीं। आप असल में चाहिए रहे कि गरीब की गर्दन भी महफूज रहे और अमीर की भी महफूज रहे, दोनों नहीं चल सकता है। आपको एक न एक की गर्दन थोड़ी सी मतलब माजरत के साथ दबाना पड़ेगा, क्योंकि देखिए एक बात आपको बताएं, एक तरफ है जिसकी एवरेज फैसिलिटीज़ के साथ तनख्वाह है तकरीबन 15 से 20 लाख रुपया, तमाम ब्यूरोक्रेट, इससे कम किसी की नहीं, इससे ज़्यादा ही होगी, मैं फिर भी ज़रा तकल्लुफ़ से काम ले रहा हूँ। और एक तरफ है जिसकी आमदनी 25,000 रुपये है, 30,000 रुपये। दूसरा जो सबसे बड़ा जुल्म, जो अभी आपने खुद अपने प्रोग्राम में कहा, कि जो सैलरीड तबका है ये सबसे ज़्यादा कमज़ोर है, क्योंकि इसको तो कुछ ना चेक मिलेगा, पैसे काट लेंगे पहले। भाई क्यों भाई, मतलब इन्होंने क्या गुनाह किया है? अच्छा अब नतीजा तो क्या? सैलरी स्लैब्स भी तो इस चीज़ का सोल्यूशन है। मैं एक बात कह रहा हूँ कि आप कोशिश करें, लास्ट प्रोग्राम में मैंने कहा था पूरी दुनिया में ये है, और आप ये जो आपका GST और टैक्स सिस्टम ये एरिया वाइज तब्दील करें। मतलब दादू का टैक्स और कराची का टैक्स एक नहीं हो सकता अगर आप कर रहे हैं गलत। यानी आप हैरान होंगे कि आप अच्छी तरह जानते होंगे कि हम लोग न्यूयॉर्क से न्यू जर्सी चले जाते थे सिर्फ कपड़े खरीदे, क्योंकि वहाँ टैक्स नहीं होता था, न्यूयॉर्क में 8.25%। अच्छा, इसमें फ़ायदा भी है, नुकसान भी है, कंपटीशन भी बढ़ जाता है, लोग भागे भी फिरते हैं, ट्रैवलिंग भी बढ़ जाती है। एग्जैक्टली, बड़ी अच्छी बात है। शारिक साहब प्लीज़ इसके ऊपर बताइए कि अक्सर फातमी साहब इस बात को हाईलाइट करते हैं कि एक तो सैलरी स्लैब्स जो कि एक सोल्यूशन है मैंने कहा, लेकिन दूसरा ये कि एरिया वाइज टैक्स होना चाहिए और डिफरेंट टैक्सेशन सिस्टम को हमें लाना होगा, लोगों को इस तरीके से बावर करवाना होगा कि किसी ना किसी तरीके से, चाहे आप कोई भी रिफॉर्म्स लाएं, आपको टैक्स बेस बढ़ाना है, टैक्स देने की आदत होनी चाहिए, टैक्स कल्चर को प्रमोट करना है। कैसे करेंगे सर? नो डाउट पाकिस्तान का जो टैक्सेशन सिस्टम है वो रिग्रेसिव है, बड़ा रिग्रेसिव सिस्टम है, बट वो कैसे टैक्स बेस बढ़ेगा इस पर इतनी तहकीक हो चुकी, इतना काम हो चुका फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तरफ से, थिंक टैंक्स की तरफ से जी। पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है। वो सेक्टर्स जिनका GDP में हिस्सा है 20%, लेकिन टैक्स टू GDP में उनका हिस्सा है 1%, इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर, इंक्लूडिंग रिटेल सेक्टर, इंक्लूडिंग कंस्ट्रक्शन सेक्टर, इंक्लूडिंग प्रॉपर्टीज। वो सेक्टर्स जो इतना बड़ा हिस्सा है GDP का, तो वो टैक्स में कितना हिस्सा होता है कितना जी, हिस्सा? ये थोड़ा सा पैरेलल करने की जरूरत है। ये कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ये कोई एक आम इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट भी समझता है कि ये GDP है, ये सोल्यूशन या वजह जो होती है फिर वो होता है इनडायरेक्ट टैक्स। एग्जैक्टली।
अब 9% या 8.5% हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशो है, जो कि वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स पे ब्रेक इवन लेवल पर 15% होना चाहिए। आप अंदाज़ा कर लीजिए कि आज अगर हमारा 8 ट्रिलियन के करीब डोमेस्टिक रेवेन्यू आता है एट 8%, तो एट 15% अगर आप इसको एड वैलोरम कर लें तो दिस विल बिकम 30, जो कि पाकिस्तान का आज से 6 महीने पहले जो डोमेस्टिक डेट था वो 33 ट्रिलियन था। जी। आज मैंने अखबार में पढ़ा कि शायद वो 40 हो गया है। लेकिन अगर आपके रेवेन्यूज सिर्फ 1 या 2 साल बेहतर हो जाएं तो ये आपका टोटल जो डोमेस्टिक डेट है ये जीरो हो सकता है। हमारे हालात खुदा ना अच्छा, खास्ता ऐसा नहीं है कि आप रात को सोएंगे और सुबह उठेंगे सेट हो जाएंगे, इसके लिए आपको टाइम तो लगेगा, लेकिन ये ऐसे पिल्स हैं जो आपको सही कर जी, देंगे। ये ऐसी चीज़ें हैं कि जहां आपको सिर्फ पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है, सही डायरेक्शन में इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल भी फातमी साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि आप बंद कर दें आधा दिन, आप सर ये क्या इजी है? आप समझते हैं जी, बंद जी, कर दें, बहुत लोग easy। यहाँ प्रोटेस्ट करेंगे, नहीं, लोग यहाँ सड़कें जाम यूरोप कर में देते हुआ हैं, है, थोड़ा सा यूरोप- क्रिटिक्स भी देखें कर दें। आपको क्या चाहिए, आपको मुल्क चाहिए कि वोट चाहिए? आपको मुल्क चाहिए मुल्क बेसिकली चाहिए ना, आपको प्राइम मिनिस्टरशिप चाहिए या इख्तिदार तो चाहिए सारे या मुल्क अगर आप चाहिए? डिसीजंस देखें तो अनपॉपुलर डिसीजन दिखाई देते नहीं, हैं। देयर really आर है। That is डजन्स ऑफ good। मैं अनपॉपुलर तो ये डिसीजंस। कहता हूँ कि ये मौजूदा हुकूमत ने अपना पॉलिटिकल जो है करियर है उसको एट स्टेक लगाया फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान, विच इज़ वेरी गुड। ऐसा ही सोचना चाहिए सियासी पार्टियों को, ये नहीं सोचना चाहिए कि हम इलेक्शन जीतेंगे। क्या लोग समझेंगे इस बात को? आई थिंक के समझें या ना समझें, लेकिन आप अगर लीडरशिप के रोल अदा कर रहे हैं तो देन यू हैव टू बी वेरी वेरी स्ट्रिक्ट, यू हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट। आपको शाम को 5 बजे से लेकर सुबह तक बिजली बंद करनी चाहिए। इसकी वजह यह है नताशा कि आप टोटल जो आपका रेसिपी है, जो आपकी मिक्स है पावर की, उसमें 60% तो आप इंपोर्ट कर रहे हैं। और हमारे पास ऑल्टरनेटिव एनर्जी के इतने रिसोर्सेज हैं Resources और हैं। सोलर पैनल्स वन ऑफ द सॉल्यूशन, तो कितना अगर इजी आप है। आज अपना सिर्फ 15-30 बिलियन डॉलर का जो आपका इंपोर्ट है कोयले का, तेल का और एलएनजी का, अगर आप इसको आधा कर दें, वी आर डन। हमको आईएमएफ जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये ऐसी कुर्बानी है, देखें जब आप कौम के पास जाएंगे और उनको कहेंगे कि देखें हमारे पास पैसे नहीं है, हमको 6 घंटे की, 8 घंटे की, 12 घंटे की हमको लोड शेडिंग करनी है। अच्छा, लोड शेडिंग के अलावा ये ऑल सॉल्यूशंस, हम गाड़ियों के अगर पेट्रोलियम की बात करें तो वो भी एक लिमिटेड अमाउंट में दिया जाए, कैसा हो सकता है? सबसे पहले तो ये है कि देखें आप जो एक्टिविटी है लाइफ की, उसको 6 बजे के बाद डे लाइट इस्तेमाल करें ना। आप अपनी प्रोडक्टिविटी स्कूल्स की, कॉलेज की, ब्यूरोक्रेसी की, सब लोगों की प्रोडक्टिविटी को डे टाइम में अचीव करें। ठीक है, शादी ब्याह, मंगनी रसूमात, मार्केट्स, दिन में। मॉल्स दिन में करें, इसलिए कि इस वक्त ज़रूरत है कौम को कि वो पावर सेक्टर इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे मुल्क का, और वो बढ़ रहा है। आपका सर्कुलर डेट बढ़ रहा आगे है। समर सीजन है तो फर्दर वी हैव रिक्वायर्ड And then फिर आपके 6 महीने बाद विंटर है और फिर 6, ये तो ऑनगोइंग प्रोसेस है ना, Ongoing इट्स नॉट process है, ओनली द yeah. नेक्स्ट सीजन। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम सब एज नेशन इस बात के लिए मुत्तफिक हो जाएं। लेकिन वो कहाँ से शुरू होगा? वो शुरू होगा हमारी लीडरशिप से, हमारी ब्यूरोक्रेसी से, हमारी जुडिशरी से। आज हमारे जज साहब ऐलान कर दें कि सुबह 8 बजे से लेके 2 बजे तक हम अपने पहले 100 केसेस करते थे, आज 200 केसेस निपटाएंगे। ब्यूरोक्रेसी कहे कि जी मैं सुबह 8, वजीर आ जाए 8 बजे और चला जाए 2 बजे। सब देखें इसी You have तरीके to से show। स्टार्ट हुआ, इसी तरीके से ऑस्टेरिटी स्टार्ट हुई, उन्होंने अपनी गाड़ियां कम की, उन्होंने अपने खर्चे कम किए। तो इस तरीके से आवाम को भी सोचना चाहिए कि यहाँ पे चीज़ें जो है वो कट एंड क्रॉप हो, एक प्रॉपर वे में हो। अगर स्कूल्स हैं कुछ ऑनलाइन हो, कुछ वैसे हो, तो यहाँ पे जो है वो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। बेहतर हो सकती हैं, प्लानिंग से बेहतर हो सकती हैं, सोच से बेहतर हो सकती हैं, लीडरशिप की अपनी रोल मॉडल से हो सकती हैं। और डेफिनेटली जब रोल मॉडल लीडरशिप खुद परफॉर्म करेगी तो मैं समझता हूँ कि लोग जो हैं वो उनको फॉलो करेंगे। हमने मुख्तलिफ औकात में, मुख्तलिफ अदवार ने, इस कौम ने बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। लेकिन हमारा फिर वो एक चीज़ आ जाती है ना जो अनडॉक्यूमेंटेड और डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी वाला है। आप समझते हैं वही रेस्टोरेंट्स पे रश, वही तरीक़ेकार है। यहाँ पे अगर मुल्क के हालात देखें इकोनॉमी के तो ये हमें ज़ेबा नहीं देता, लेकिन हम ये कर रहे हैं। नहीं, लेकिन आप अगर 6 बजे रेस्टोरेंट बंद कर देंगे, और बंद करने का मतलब ये है कि आपकी जो रिट है
اس کو آپ اسٹیبلش کر لیں گے. اگر آپ کی ریٹ اسٹیبلش ہو جائے, جی آپ 50 لوگوں کو ایک دفعہ بند کر دیں گے. دیکھیں کووڈ میں کیا ہوا, کووڈ میں ہم نے ثابت کیا ایز نیشن کہ لوگوں نے بند کی, کتنے مسلسل مہینوں مارکیٹس بند رہیں, بزنسز بند رہے, مالز بند رہے, سکولز بند رہے. اور نتیجہ یہ ہوا کہ ای کامرس اسٹارٹ ہو گیا, آپ کا آن لائن بزنس وہ تو اسٹارٹ چلے ہو ایک گیا. ورلڈ وائڈ فینومینا ہے, بٹ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے, میں بار بار اس بات کو اس لیے ایمفیسائز کر رہا ہوں کہ تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں, سامعین ہیں, وہ بھی اس چیز کو سوچیں سمجھیں, اور جو ہماری لیڈرشپ ہے وہ بھی اس کو ایگزیکیوٹ کرے. جیسا کہ ابھی فاطمی صاحب نے کہا کہ 8 بجے کا آپ نے ایک اناؤنسمنٹ تو کر دیا, کہاں ہے, امپلیمنٹ ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہو رہا؟ چلے میں لاسٹ کامنٹ فاطمی صاحب سے لوں گی. فاطمی صاحب, ایک تو ہمیں امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے, اور دوسرا یہ کہ ای کامرس جو کہ پاکستان کے اندر بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے, کیونکہ آئی ٹی نے ایک الگ ہی ریولیوشنری وے میں ترقی کی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اب پاکستان کے اندر تھوڑا سا وقت آ گیا ہے کہ اگر آپ نے مارکیٹس کو جلدی وہ کر دیا تو آپ آن لائن کی طرف آ جائیں, لیکن کسی نہ کسی طریقے سے ذرا بچا لیں چیزوں کو؟ دیکھیے اس کے لیے بہت اچھا, کیونکہ کووڈ کے زمانے میں خود بخود یہ اوپر چلا گیا, بہت ای کامرس نے بہت تیزی سے ہمارے یہاں بے شمار ہے, لیکن اس کے لیے ضرورت پھر حکومت کو یہ ہے کہ آن لائن یا آئی ٹی جو ہے, آئی ٹی بہت ایک کمال چیز ہے, یعنی ایجوکیشن کم ہے اور اس میں تفریح زیادہ نہیں, مزے زیادہ ہیں. آدمی کو اچھا لگتا ہے بیٹھا کمپیوٹر پہ کام کر رہا, پوری دنیا دیکھ رہا. اٹس یعنی اونلی ٹائپ آف ایجوکیشن جس میں بہت ریسرچ نہیں, بلکہ آپ تلاش کرنے لگے گوگلز پہ کوئی چیز اور نظر کچھ اور آ رہی اس طرح. تو یہ بہت اچھی تعلیم ہے. آپ کو اسکول کالج لیول پہ 12 سے لے کے 18 تک کے بچوں کو میکسیمم ایجوکیشن اس میں آئی ٹی میں دینا چاہیے. ہر یونیورسٹی میں آئی ٹی کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہونا ہے, ہر اسکول میں اپنا ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے. اٹ ول ٹیک 3 to 5 ایئر. جب آپ کے پاس 10, 12, 15 لاکھ بچے ہوں گے, آپ یقین کیجئے اس میں سے اگر 10,000 بھی سافٹ ویئر انجینئر بن گئے تو آپ پوری دنیا میں تباہی مچا سکتے ہیں. کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. ضرورت اسی بات کی ہے کہ آپ کو, میں نے پھر کہا, دیکھیے میں بہت معذرت کے ساتھ کہتا ہوں, جب میں باہر نکلتا ہوں سڑکوں میں, مارکیٹ میں, مال میں جاتا ہوں, تو آپ یقین کیجئے مجھے لگتا ہے جیسے میں اسی حیات میں جنت میں گھوم رہا ہوں, اور الحمدللہ ہر جگہ عیاشی گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, کسی قسم کی کوئی پریشانی, یعنی حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو. تو میں کہتا ہوں کہ بھائی مجھے, آپ کہہ رہی ہیں پریشانی, وہ کر رہا ہے, کوئی پریشانی نہیں, کیونکہ لوگوں کے پاس اتنا وافر وقت ہے, اتنا وافر وقت ہے کہ وہ سوائے پولیٹکس, ریلیجیس ایکٹیویٹیز, سوشل ایکٹیویٹیز کے کوئی کام نہیں, اس کو کام میں لگائیں. خاص کے جو نوجوان ہیں, دیکھیں نوجوان آپ کی سب سے بڑی ریڑھ کی ہڈی ہے, طاقت, ان کو آپ لگا دیں. میں نے یاد ہوگا پچھلی بار کہا تھا کہ کچھ نہیں کر سکتے نا, تو آپ 5-5 لاکھ روپے جو دے رہے ہیں, بس 5-5 لاکھ روپے آپ فی اسٹوڈنٹ 1-1 سال کا کورس کر کے شارٹ کورس ٹیکنیکل کر دیں, تو بھائی 5 لاکھ تم کو کر دیا فلاں اسکول سے کرنا, ختم. ویل بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے, لیکن پروگرام کا وقت ختم ہوگا. تو فاطمی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. شارق صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. آج کے دن ہم نے ڈسکشن کی جس میں IMF کے حوالے سے خاص کر اکانومک پرفارمنس اور جو ریفارمز دکھائی دے رہے ہیں ٹیکسیشن پوائنٹ آف ویو سے از ویری امپورٹنٹ, اور ان کو ہونا بھی چاہیے, اور جلد ہی جو ہے وہ ہمیں ایز اے نیشن اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے. دیٹس اٹ. اس نوٹ پر پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.